अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक बहुत ही खूबसूरत और लेटेस्ट डिज़ाइन शेयर करने वाली हैं। ये एक ब्रांड का पोस्टर था तो मुझे उसका नेकलाइन बहुत ही पसंद आया, तो मैंने सोचा कि आज हम इसको रिक्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले मेरे पास ये ब्रीजे की शर्ट है, इसकी मैंने जो है वो कटिंग की हुई है ऑलरेडी। तो मेरे पास ये लेसेस हैं, एक बेस कलर की लेस है और एक जिस कलर की एम्ब्रॉयडरी हुई है उस कलर की मैंने लेस ली है। देखें, एक मीडियम साइज़ की है और एक स्मॉल साइज़ की है। इस तरह से आपने दो लेसेस लेनी है। सबसे पहले हमने बुकरम की कटिंग करनी है। इसकी जो चौड़ाई है वो 6 इंचेस है और इसकी लंबाई जो है वो 14 इंचेस है। ये देखिए, ये डबल फोल्ड है इस तरह से, ठीक है। इस तरह से आपने एक बुकरम का पीस ले लेना है। अब यहाँ पे हमने जो नेक है वो वी स्टाइल में रखना है, तो इसकी जो टोटल जो चौड़ाई है वो 5 इंचेस तक रख रही हूँ, क्योंकि इसके अंदर लेस भी रखनी है तो 1 इंच उसका मार्जिन होगा। अब इसकी जो लंबाई है वो मैंने 13 इंचेस तक रखनी है इस तरह से, ठीक है। आप मज़ीद कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ से आपने 1 इंच का इस तरह से निशान लगाना है। अब 1 इंच के निशान को ऊपर आपने जो 5 इंच का निशान लगाया था, इस तरह से आपने इन दोनों को मिलाते हुए एक वी नेक की शेप बना लेनी है, इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट। अब साइडों से भी आपने 1 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से मार्किंग करनी है। फिर आपने इसके ऊपर कटिंग कर देनी है। अब कटिंग के सेंटर में से जो आपने पार्ट निकाला हुआ था उसको भी आपने साथ रख के इस तरह से पेस्ट करना है एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर, ताकि आपका जो नेक है वो ज़्यादा खुले नहीं। जितनी आपने कटिंग की हुई है उतना ही आपका जो नेक है वो लगे। अब इस सेंटर से आपने इस पार्ट को जो है वो रिमूव कर देना है। अगर यहाँ से आपको लग रहा है कि ये चीज़ आपकी ज़्यादा है तो आपने इस तरह से इसको क्लोज़ कर लेना है, ठीक है। इस तरह से आप क्लोज़ कर लें तो मज़ीद आपकी जो सेंटर वाला जो गुलाई है ना जो इसकी, वो कम हो जाएगी। अब नॉर्मली आपने साइडों से इसको सफाई के साथ फ़ोल्ड कर देना है गम स्टिक की मदद से, इस तरह से। ये देखें, जैसे कि हम हर नेक को करते हैं। फिर सेंटर में आपने प्रेस की मदद से इस तरह से क्रीज़ बना लेनी है। अब आपने शर्ट लेनी है, शर्ट के सेंटर में भी आपने क्रीज़ बनानी है। यहाँ पे आप देखिए, दोनों क्रीज़ को आपस में सेंटर में मिलाते हुए, या तो आप इसको अच्छी तरह से गम स्टिक की मदद से पेस्ट कर लें, या आप पिन अप की मदद से इसको पिन अप कर लें अच्छी तरह से, अगर आप बिगिनर्स हैं, ताकि आपका जो नेक है वो बिल्कुल सेंटर में नहीं, ये टेढ़ा नहीं हो। अच्छी तरह से चिपकाने के बाद आपने बुकरम के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगा लेनी है। ये देखें, सिलाई मैंने लगा ली है। अब आपने अंदर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए कट कर देना है सफाई के साथ। फिर आपने इसको उल्टी साइड पे टर्न करके अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है। अब आपको लूप्स चाहिए होंगे, इस तरह से देखें, मैंने डोरी बना के इसकी कटिंग कर लिया है। इसकी जो टोटल लंबाई है वो 2.5 इंच तक है। इस तरह से 6 लूप्स आपने बना लेने हैं इस तरह से, देखें, फैब्रिक डोरी से। अब यहाँ पे आपने निशान लगाना है। ऊपर से आपने 7.5 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से यहाँ पे एक निशान लगाना है। फिर आपने 2 इंच का इस तरह से निशान लगाना है। फिर आपने अगेन 2 इंच का निशान लगाना है। इस तरह से आपने 3 निशान लगाना है। पहला निशान आपने 7.5 इंच का निशान लगाना है इस तरह से, देखिए। फिर आपने 2 इंचेस के 2 निशान लगा लेने हैं। अब इस नेक लाइन के लिए आपको एक डोरी लटकन चाहिए होगा। इसकी डिटेल वीडियो मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। डोरी बनाने का तरीका और टसल बनाने का तरीका मैंने आपको बताया हुआ है। बाकी डिज़ाइन आप जिस तरह मर्ज़ी कर सकते हैं। आप ये देखें, जो आपको फूल नज़र आ रहे हैं, ये सिंपल मैंने लेस के अंदर से इस तरह से छोटे-छोटे जो फूल हैं वो कट करके मैंने मोतियों के साथ इस डोरी के साथ लगा दिए हैं, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत लुक दे रहे हैं। देखें, जो एम्ब्रॉयडरी का कलर है उस कलर का मैंने यहाँ पे फूल लगा दिए हैं, ठीक है। आप चाहें तो मज़ीद इसको बीड्स लगा के इसको मज़ीद खूबसूरत बना सकते हैं। यहाँ पे डबल फोल्ड करने के बाद इसकी जो टोटल लंबाई होनी चाहिए वो 16 इंचेस होनी चाहिए। मज़ीद आप इसको बड़ी भी कर सकते हैं। नीचे भी मैंने ये देखें 3 साइज़ के मोती लगाए हैं, जो बहुत ही स्टाइलिश लुक दे रहे हैं। अब इस लूप्स के अंदर हमने डोरी दे के फिर लूप्स को अटैच करना है, क्योंकि मैंने डोरी के दोनों साइडों पे टसल लगा दिए हैं। अगर हम लूप्स लगा देंगे तो बाद में इसके अंदर से डोरी लगाना मुश्किल हो जाएगा। अब यहाँ पे ये देखिए, डोरी को मैं लूप्स के अंदर दे के फिर इसको गम स्टिक की मदद से अच्छी तरह से यहाँ पे पेस्ट कर लूँगी, ताकि हमें बाद में मुश्किल नहीं हो। अब इसी तरह से आपने जो निशान लगाए हुए हैं उसके ऊपर आपने यहाँ पे डोरी को लूप्स के अंदर देते हुए अच्छी तरह से आपने फैब्रिक ग्लू से यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेना है। 1 बाय 1 आपने इस तरह से देखिए डोरी को रखना है। अगर आपको थोड़ा सा भी डिज़ाइन जो है वो पसंद आ रहा है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस तरह के मज़ीद खूबसूरत डिज़ाइन के लिए।
اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ویڈیو کو لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا۔ اب یہ دیکھیے 1 بائی 1 میں فیبرک گلو کی مدد سے لپس لگا دوں گی۔ اس طرح سے یہ دیکھیں آپ نے یہاں پہ یہ دیکھیں لپس جو ہیں وہ میں نے لگا لیے ہیں۔ اب ہم نے لیس لگانی ہے تو یہ دیکھیں یہ میرے پاس ایک میڈیم سائز کی لیس ہے اور ایک سمال سائز کی لیس ہے۔ اب جو چھوٹی لیس ہے اس کو آپ نے بڑی لیس کے اوپر اس طرح سے اس کی کناری کو چھپاتے ہوئے یہاں پہ بالکل سیم داغے سے آپ نے اس کے اوپر سلائی لگا دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ میں اس کو کس طرح سے اٹیچ کر رہی ہوں۔ جو اس کی کناری ہے، جو بڑی لیس کی کناری ہے، اس کے اوپر میں یہاں پہ جو چھوٹی سائز کی لیس ہے وہ رکھ کے لگا دوں گی۔ اس طرح سے آپ کی جو لیس ہے وہ 2 شیڈ میں بن جائے گی۔ یہاں پہ یہ دیکھیں اس طرح سے اس کی بہت ہی زبردست لک آ جائے گی۔ اب فیبرک گلو کی مدد سے آپ نے اس لیس کو اس طرح سے بالکل جو وی نیک لائن ہے اس کے کناری کے ساتھ ساتھ یہاں پہ رکھ کے آپ نے لگا دینی ہے صفائی کے ساتھ۔ یہاں پہ آپ کی جو لیس ہے وہ بالکل برابر نظر آنی چاہیے، کہیں سے کم اور کہیں سے زیادہ بالکل نہیں ہو۔ اس طرح سے صفائی کے ساتھ آپ نے اس کو پہلے فیبرک گلو کی مدد سے اچھی طرح سے پیسٹ کر لینا ہے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں آپ فیبرک گلو کا یوز کریں گے تو آپ کا جو نیک لائن ہے وہ بہت ہی فنشنگ کے ساتھ جو ہے وہ بنے گا۔ ہم ایک ہی سلائی میں اس کو سٹچ کر دیں گے، ٹھیک ہے، لپس کو بھی اور لیس کو بھی اور نیچے جو ہم نے کپڑا لگانا ہے اس کو بھی۔ اب دوسری سائڈ پہ بھی آپ نے اسی طرح سے فیبرک گلو کی مدد سے لیس کو پیسٹ کر لینا ہے یہاں پہ۔ اب اس کے نیچے ہم نے جو ہے وہ کپڑا لگانا ہے، تو یہ دیکھیں یہ جو نیک لائن کے اندر سے ہم نے کٹنگ کیا تھا اسی کو ہم یوز کر کے یہاں پہ آپ نے پہلے اس کی سلائی لگانی ہے، پھر آپ نے اس کو پلٹا کے سیدھا کر لینا ہے، تو پھر آپ نے اس کے نیچے جو ہے اس طرح سے پہلے آپ نے اس کو اچھی طرح سے پریس کر کے ریڈی کرنا ہے، تو اس کے نیچے آپ نے رکھ کے اس کو گم اسٹک کی مدد سے پیسٹ کر لینا ہے۔ اب اس کے اوپر ہم نے سلائی نہیں لگانی، سلائی ہم نے انویزیبل لگانی ہے۔ اس طرح سے یہ دیکھیں آپ نے شرٹ کو سائڈ پہ کر لینا ہے، تو جو آپ نیچے جو آپ کی جو سلائی نظر آ رہی ہے آپ نے اس کے اوپر یہاں پہ سلائی لگاتے جانا ہے۔ اس طرح سے آپ کا جو نیک ہے وہ ایک ہی سلائی میں سٹچ ہو جائے گا، یعنی کہ جو آپ نے کپڑا لگایا ہے، جو آپ نے لپس لگائے ہیں، جو آپ نے لیس لگائی ہے وہ ایک ہی سلائی میں سٹچ ہو جائیں گے۔ فیبرک گلو کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ 3 سلائیاں لگانی ہوتی ہیں وہاں پہ ایک ہی سلائی سے ہمارا جو کام ہے وہ ہو جاتا ہے اور بہت ہی فنشنگ کے ساتھ۔ تو آپ بھی گم اسٹک اور فیبرک گلو استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، اس سے آپ کی جو پریس ہے وہ بھی کم استعمال ہوگی اور آپ کی جو فنشنگ ہے وہ بھی زبردست آئے گی۔ اب اس طرح سے یہ دیکھیں میں آرام سے یہاں پہ اس کو سٹچ کر دوں گی۔ اس طرح سے ہمارا جو نیک لائن ہے وہ انویزیبل سٹچ ہوگا یہاں پہ، اور جتنا گم طریقے سے آپ کام کریں گے اتنا ہی آپ کا جو کام ہے وہ فنشنگ کے ساتھ ہوگا۔ یہاں پہ یہ دیکھیں جو سلائی ہے وہ صرف بیک سائڈ پہ نظر آ رہی ہے، فرنٹ سائڈ پہ آپ کی جو سلائی ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ اس کے بعد ہمارا جو نیک لائن ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ تو ماشاءاللہ سے یہ ہے اس کی فائنل لک، کتنی خوبصورت اور کتنی نیٹنس کے ساتھ ہمارا جو نیک لائن ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے ایک دم بینڈیج سٹائل میں۔ آپ سائڈ میں یہ دیکھیں جو فوٹو دیکھ رہے ہیں اس کو دیکھ کے ہم نے یہ نیک لائن بنایا ہے۔ اس کی ٹسل دیکھیں کتنے خوبصورت اور کتنے یونیک لگ رہے ہیں ایک دم بینڈیج سٹائل میں۔ تو یہ آپ کو ایزیلی آپ جو ہے وہ سمپل سلائی میں سمپل جس سے آپ سٹچنگ کرتے ہیں اسی سے آپ جو ہے وہ مختلف کلر کے بنا سکتے ہیں، مزید آپ کو بازار جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی آج کل ان ٹسل کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے اور بہت مہنگے یہ ٹسل جو ہیں وہ مل رہے ہیں۔ تو ویڈیو کے اینڈ پہ میں آپ کو ٹسل بنانے کی ویڈیو جو ہے وہ شیئر کر دوں گی، آپ وہ ضرور واچ کیجیے گا کہ مختلف کلر کے اور مختلف ڈیزائن کے آپ ٹسل کس طرح سے بنا سکتے ہیں۔ یہاں پہ یہ دیکھیں اس کی کتنی خوبصورت اور یونیک لک آ رہی ہے۔ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیے آپ کو کیسا لگا۔